औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स और मदर्स, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 9 है। रुकू नंबर 9 में कुल 11 आयतें हैं, जिनमें से पहली 6 आयतें आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, और बाकी की 5 आयतों का मुताला कल करेंगे। तो सूरह बकरा की जो 9वें रुकू की पहली 6 आयतें हैं, उनमें अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, यहूदियों की कौन सी बातें अल्लाह ताला ने हमें बताई हैं, आज हम वो देखेंगे। तो शुरू करते हैं अपना सबक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइज़ क़तलतुम नफ़्सन फ़द्दरातुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून फ़क़ुल्ना इज़रिबूहु बिबाज़िहा कज़ालिका युहयिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून। आयत नंबर 72। फरमाया, वाह और इस जब कतल तुमने कत्ल किया, वाह और इस जब कतल तुमने कत्ल किया नफसन एक जान को, फद्दरा फिर तुम आपस में झगड़ने लगे, इख्तलाफ करने लगे, एक दूसरे पर इल्ज़ामात धरने लगे, फीहा इस बारे में, वल्लाहु और अल्लाह मुखरिजुम निकालता है, माँ जो कुन तुम हो तक्तुमून छुपाते, अल्लाह ताला उसे जाहिर करता है जो तुम छुपाते हो। फ़कुलना पस हमने कहा, नज़रिबूहु मारो, बिबाज़िहा इसका एक हिस्सा, कज़ालिका इसी तरह, युहयिल्लाहु जिंदा करता है अल्लाह, अलमौता मुर्दे को, व युरीकुम और दिखाता है तुम्हें, आयातिही अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम शायद के तुम ताक़िलून अकल करो। कल हमने पढ़ा था वाक़या ज़िबा बकरा कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को हुक्म दिया था कि एक गाय ज़िबा करो। तो उसके बारे में फिर बनी इसराइल ने सवाल पे सवाल करने शुरू कर दिए थे, और आखिरकार वो जो जिस गाय को मुक़द्दस समझते थे उसी को ज़िबा करना पड़ा था। उसके पस मंज़र में ये वाक़या है जो इन आयात में बताया गया कि वो गाय को ज़िबा करने का क्यों हुक्म दिया था। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने एक शख्स को कत्ल किया था, बनी इसराइल ने, आमील नामी एक शख्स था जिसे कत्ल कर दिया था, और मुफस्सिरीन का कहना है कि भतीजे ने चचा का कत्ल किया था उसकी दौलत हथियाने के लिए और उसकी लड़की से शादी करने के लिए। तो जब उन्होंने कत्ल किया उसके बाद वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम धरने लगे। ज़ाहिर है जिसने कत्ल किया वो मानेगा तो नहीं। तो फिर कुछ लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, उन्होंने कहा कि हमें इसका कोई हाल बताएं कि किसने कत्ल किया है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनसे कहो कि तुम एक गाय ज़िबा करो, उस गाय का एक हिस्सा मारो, फ़कुल नज़रिबूहु बिबाज़िहा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस गाय का गोश्त का एक टुकड़ा मकतूल के जिस्म पे मारो, वो ज़िंदा हो जाएगा और बता देगा कि उसे किसने कत्ल किया था। तो कहते हैं कि वो शख्स ज़िंदा हुआ और उसने फिर बताया कि किसने उसे कत्ल किया, और फिर उसी वक्त वो मर गया। बहरहाल अल्लाह ताला ने उनको ये बताना मकसूद था कि अल्लाह ताला इस तरह मुर्दों को ज़िंदा करेगा, क्योंकि वो बादुल मौत के भी इनकारी हो चुके थे कि अल्लाह ताला मरने के बाद कैसे ज़िंदा करेगा, जबकि हम तो गल सड़ के हड्डियाँ बन जाएंगे और मट्टी में मिलकर मट्टी हो जाएंगे, तो अल्लाह ताला कैसे ज़िंदा करेगा। तो अल्लाह ताला ने ये भी दिखा दिया उन्हें कि किस तरह अल्लाह ताला ज़िंदा करेगा उनको। फिर फरमाया कि वो इसी तरह अल्लाह ताला ज़िंदा करता है मुर्दों को, ताकि तुम्हें अपनी निशानियाँ दिखाए, शायद कि तुम अकल कर लो और अल्लाह के अताअत गुजार बन जाओ। लेकिन हुआ क्या उसका नतीजा बनी इसराइल के साथ, सुम्मा फिर कसत सख्त हो गए, कुलूबुकुम तुम्हारे दिल, मिन से बाद ही बाद, ज़ालिका ये या इस, फ़हिया पस वो, कल हिजारती जैसे पत्थर, औ या अशद्दु ज़्यादा,
कस्वतन सख्त। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये वाक़या देखने के बाद बजाय ये कि उनके दिल नरम होते, अल्लाह की तरफ माइल होते, अल्लाह की अताअत करने की तरफ माइल होते, उल्टा उनके दिल और ज़्यादा सख्त हो गए। और ऐसे सख्त उनके दिल हुए जैसे पत्थर सख्त होता है, बल्कि उससे भी ज़्यादा, अल्लाह ताला ने फरमाया उससे भी ज़्यादा सख्त इनके दिल हो गए। आपको पता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिल की नरमी ईमान से है। जिसका दिल सख्त है समझो उसके दिल में ईमान नहीं है। तो ईमान जो है दिल को नरम करता है, लोगों के लिए रहम का जज्बा पैदा करता है इंसान के अंदर। तो अल्लाह ताला ने फरमाया सुम्मा कसत कुलूबुकुम, फिर उनके तुम्हारे दिल और ज़्यादा सख्त हो गए, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद फाहिया कल हिजारती, गोया कि वो पत्थर हैं, पत्थर की तरह हो गए सख्त। और अशद्दु कसवतन, या उससे भी ज़्यादा सख्त, पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो गए। वाइन्ना, और बेशक मिनल हिजारती, वाइन्ना, और बेशक मिन से अल हिजारती, पत्थर, लमा, जो यतफज्जरु, फूट जाता है, मिनहु, उससे, अल अनहारु, नहरें। कहते हैं कि बाद पत्थर ऐसे होते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया बाद पत्थर ऐसे होते हैं जिसमें जो फूट जाते हैं, जिनसे फूटती हैं नहरें। बाद पत्थरों में से नहरें फूटती हैं। आपने पीछे पढ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा पत्थर पे मारा तो उसमें से 12 चश्मे फूट पड़े। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बाद पत्थर ऐसे होते हैं जिनमें से नहरें फूट पड़ती हैं, यानी वो बाद पत्थर भी इतने सख्त नहीं होते, इतने नरम होते हैं कि उनमें से पानी निकलने लगता है। लेकिन इन लोगों के दिल, यहूदियों के, बनी इसराइल के, पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो चुके थे। वाइन्ना, बेशक मिनहा, इससे, लमा, जो शक्का को फट जाते हैं, युखरिजु, फिर निकलता है, मिनहु, इससे, अलमाउ, पानी। और फिर अल्लाह ताला ने मिसाल दी कि कुछ पत्थर जो हैं खुद ब खुद फट जाते हैं और उनमें से चश्मे जारी हो जाते हैं, नहरें बह निकलती हैं, पानी निकल आता है उनमें से। वाइन्ना मिनहा, और इनमें से कुछ, और बेशक इन मिन से, हा, इसमें, लमा, जो यह भी तो गिर पड़ते हैं, मिन से, खशियतिल्लाही, अल्लाह के खौफ से। और कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं, यानी पत्थर भी इंसानों के दिल से नरम है। वमल्लाहु, और जो अल्लाह, और नहीं अल्लाह, बेगाफिलिन, गाफिल, मिम्मा, उससे जो, तामलून, तुम करते हो। और अल्लाह ताला उससे बेखबर नहीं है जो तुम करते हो। वो तो अलीमुन खबीर है, वो तो सब कुछ जानता है, दिलों के राज तक जानता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो सब जानता है जो तुम करते हो। यहाँ इस आयत में हमारे लिए बहुत सोचने का मकाम है। उम्मत मुस्लिमा को अगर देखा जाए, बहसियत मजमूई अगर हम अपने मुआशरे पे नज़र डालें, इस्लामी दुनिया पे नज़र डालें, तो जिन हालात से आजकल हम लोग गुज़र रहे हैं, जो हमारे हालात हैं, तो बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र की ज़रूरत है। कुरान पढ़ने की ज़रूरत है, कुरान को समझने की ज़रूरत है, कुरान पे अमल करने की ज़रूरत है, अल्लाह ताला की अताअत की ज़रूरत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने की ज़रूरत है। शदीद कमी है इन चीज़ों की हमारे माशरे में, और इस वजह से दिल भी बड़े सख्त हैं, किसी के लिए रहम का जज्बा नहीं है, बहुत ज़्यादा बुराइयां फैल चुकी हैं। इसलिए ये आयात ख़ास तौर पे हमारे लिए सबक है इनमें, कि हमें दिल की नरमी के लिए अल्लाह ताला पर ईमान लाना, उसके हुक्मों पे चलना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला आपको और हमें तौफीक दे। फिर फरमाया अफततमाऊना, क्या पस तुम ख्वाहिश रखते हो। अफततमाऊना, क्या, फापस, ततमाऊना, तुम ख्वाहिश रखते हो, तुम तमा रखते हो, तुम चाहते हो, अन, ये कि यूमिनू, वो ईमान लाए, लकुम, तुम्हारे लिए। अब इस आयत का पस मंज़र ये है कि जब मदीना में मुसलमान अहले मक्का जो थे वो मुसलमान हो गए थे, नौ मुस्लिम जो थे, वो यहूदियों से उन्होंने सुन रखा था, उन्होंने यहूदियों से ही सारे सबक सीखे थे, ईमानियात, तौहीद, रसालत, आखरत, किताबें, फरिश्ते, हर चीज़ के बारे में उन्होंने यहूदियों से सुन रखा था, क्योंकि यहूदी अहले किताब थे। और फिर यहूदी अहले मक्का से कहा करते थे कि आखिरी नबी जो आएंगे वो हम उनके साथ, उन पर ईमान लाने वाले पहले होंगे।
لیکن جب آخری نبی آئے تو مشرکین مکہ بھی دیکھ کے حیران رہ گئے کہ یہ کیا بات ہے، ابھی یہ لوگ تو ابھی تک ایمان نہیں لائے، اب وہ انتظار کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں شاید یہ لوگ ایمان لے آئیں۔ لیکن یہودی جو تھے وہ بجائے ایمان لانے کے مخالفت پر کمر بستہ ہو گئے۔ تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہے، یہاں اہل ایمان سے، نو مسلموں سے مخاطب ہیں کہ کیا تم چاہتے ہو کہ وہ تمہارے لیے ایمان لے آئیں، کہ تم ایمان لائے ہو تو وہ بھی ایمان لے آئیں۔ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، اور قد تحقیق کانا ہے، فریقن ایک گروہ، منہم ان میں سے، یسمعون جو سنتے ہیں، کلام اللہ اللہ کا کلام، ثم یحرفونہ پھر اسے بدل ڈالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ان سے کوئی امید نہ رکھو ایمان لانے کی، یہ لوگ تو ایسے ہیں، ان میں ایک گروہ ایسا ہے، ان کے علماء کرام کا، ان کے احبار و رہبان کا ایک گروہ ایسا ہے جو اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور اس کے بعد اسے بدل ڈالتے ہیں۔ تو یہ یہودیوں کا ایک خاص وتیرہ تھا، تحریف کرتے تھے، یعنی تبدیل کر دیتے تھے آیتوں کو، کبھی تو یہ معنوی تحریف کرتے تھے اور کبھی لفظی تحریف ہی کر ڈالتے تھے، اور عملی تحریف تو ان کا شیوا تھا ہی۔ تو لفظی تحریف کبھی لفظ بدل دیتے تھے تورات کے، کبھی اس کے مفہوم بدل دیتے تھے یا اس پہ عمل نہیں کرتے تھے۔ جیسے ان کی تورات میں زانی کی سزا تھی رجم کرنا، پتھر مارنا، لیکن یہ لوگ امیروں کے لیے، غریبوں کے لیے تو اس سزا کو لاگو کرتے تھے لیکن امیروں کے لیے نہیں کرتے تھے۔ تو امیروں کو اس سے چھڑا دیتے تھے، وہ ان کو منہ کالا کر کے گدھے پہ بٹھا کے ٹھڈے تھپڑ مار کے بس وہ اپنا فرض پورا کر لیتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ ان کے لیے اتنی سزا ہے۔ پھر وہ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی آئے پوچھنے کے لیے کہ شاید دین اسلام میں کوئی نرمی ہو اس سلسلے میں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب رجم کی سزا بتائی تو پھر بڑے پریشان ہوئے کہ یہ تو واقعی تورات والی ہی سزا انہوں نے ہمیں بتا دی ہے۔ تو بہرحال وہ ایسے ہیلے بہانے کرتے رہتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، دنیا داری میں مگن تھے، بس انہیں شعور ہی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ کیسی ہستی ہیں۔ انہیں اس بات کا شعور ہی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم جب حاضر ہوں گے تو ہمارا کیا حال ہوگا، اس بات کو وہ سوچتے ہی نہیں تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، کہ ہم لوگ دنیا میں ہی رہیں گے، دنیا میں ہی ختم ہو جائیں گے، آخرت کس نے دیکھی۔ اس طرح کی باتیں آج کل مسلمان بھی کرتے ہیں، بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے مجھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا افتطمعون ان یؤمنوا لکم، کیا تم یہ خواہش رکھتے ہو کہ وہ تم پر ایمان لے آئیں؟ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ، وہ کلام الہی کو سننے کے بعد اسے بدل ڈالتے ہیں، من بعد اس کے بعد ما عقلوہ کہ وہ اس کو سمجھ بھی چکے ہیں۔ یہ یہودیوں کے علماء کی بات ہو رہی ہے کہ وہ اس کو سمجھتے بھی ہیں، عقلوہ عقل رکھتے ہیں، سمجھتے ہیں اس کلام کو، وہم اور وہ یعلمون اور جانتے ہیں، سب کچھ جانتے ہیں کہ وہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے تورات میں، نبی کے آنے کی پیشین گوئی بھی اس میں ہے، کتاب کی بھی پیشین گوئی ہے، آخری دین کی بھی پیشین گوئی ہے، لیکن اس پہ وہ اس کو بدل ڈالتے ہیں یا چھپا لیتے ہیں، یا تو کتمان کے مرتکب ہو جاتے ہیں، چھپا لیتے ہیں آیتوں کو، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی پیشین گوئی، اور دوسرے یا پھر یہ آیتوں کو بدل ڈالتے ہیں، اس کے حکموں کو بدل ڈالتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں نعوذ باللہ کچھ فرقے ایسے ہیں جو ترجمہ تفسیر بدل ڈالتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ پھر فرمایا وَإِذْ لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور اس جب لقو وہ ملتے ہیں، وہ ملاقات کرتے ہیں ان سے جو الذین جو آمنوا ایمان لائے، قالو تو ان سے کہتے ہیں آمنا ہم بھی ایمان لائے۔ اب یہ یہودیوں کی منافقت کا ذکر شروع ہوا، یہاں ایک اور خوبی ان کی بتائی جا رہی ہے۔ پہلے تو مشرکین منافقوں کا ذکر آیا تھا اور سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں، اب یہ جو ہیں 9ویں رکوع میں ان کا یہودیوں کی منافقت کا ذکر آیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تشریح کی ہے وہ فرماتے ہیں کہ یہاں یہودی منافقت کے بارے میں بتایا گیا۔
وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں قالوا تو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے وَإِذَا خلا اور اذا جب خلا خلوت میں ہوتے ہیں اکیلے ہوتے ہیں بعضهم ان کے بعض الی بعض بعض کی طرف جب وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہوتے ہیں اکیلے میں قالوا تو وہ کہتے ہیں کیا تحدثونہم تم ان کو بتاتے ہو اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں کیا تم ان کو بتاتے ہو یعنی مسلمانوں کو بتاتے ہو بما ساتھ جو فتح اللہ علیکم جو اللہ نے تم پر کھولا ہے بما ساتھ جو فتح کھولا اللہ نے علیکم تم پر تو جو اپنے ساتھیوں سے وہ کہتے ہیں کہ کیا تم مسلمانوں کو جب ملتے ہو تو ان کو وہ سب باتیں بتا دیتے ہو جو تورات میں سچی باتیں لکھی گئی ہیں اور جو اسلام میں بھی اس کے مطابق باتیں ہیں لیجحاجوکم تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں تاکہ وہ تمہارے خلاف حجت قائم کریں بھی ساتھ اس کے عند ربہم اپنے رب کے پاس اب واقعہ یہ ہے کہ یہودی جو کچھ ایمان لے آئے ہیں اور کچھ زبان سے تو اقرار کرتے ہیں اسلام کا لیکن دل سے وہ یہودی ہی ہیں جب مسلمانوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں جب اپنے دوستوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں اور پھر اپنے دوستوں سے کہتے ہیں کیا تم ساری باتیں مسلمانوں کو بتا دیتے ہو کہ تورات میں یہ لکھا ہوا ہے اس طرح تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر رہتے ہو تم اور مسلمان اس بات کو حجت بنا لیں گے اللہ کے پاس جب جائیں گے تو کہیں گے یا اللہ یہ لوگ تو ہمیں بتایا کرتے تھے سچی باتیں صحیح باتیں اور خود یہ اس پر عمل نہیں کیا کرتے تھے تو اپنے دوستوں کو کہتے تم کیوں مسلمانوں سے ہر بات کرتے ہو مسلمانوں سے چھپاؤ کہ تورات میں بھی یہی باتیں لکھی ہیں جو قرآن میں لکھی ہیں نعوذ باللہ پھر فرمایا افلا تاقلون کیا پس لا نہیں تاقلون تم عقل رکھتے اب وہ اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ تم مسلمانوں سے ہر بات کیوں شیئر کرتے ہو کیا تمہیں عقل نہیں ہے کہ وہ لوگ کل کو اللہ کے پاس جا کے ہمارے خلاف حجت قائم کریں گے اور ظاہر ہے پھر سزا میں بھی اضافہ ہوگا اولا یعلمون اولا یا نہیں اولا یا نہیں یعقلون یعلمون وہ جانتے اولا یعلمون کیا نہیں وہ جانتے ان اللہ بے شک اللہ تعالی یعلم جانتا ہے ما یسرون جو وہ چھپاتے ہیں یسرون کا لفظ سر سے نکلا ہے سر راز کو کہتے ہیں چھپی ہوئی بات کو تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ نہیں جانتے کہ اولا یعلمون کیا یا نہیں جانتے وہ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یعلم جانتا ہے ما جو یسرون وہ چھپاتے ہیں وما اور جو یعلنون ظاہر کرتے ہیں وما یعلنون اور ما جو یعلنون وہ ظاہر کرتے ہیں یعلنون کا لفظ اردو میں اعلان کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں اعلان کرنا تو مطلب یہ کہ وہ اعلان کرتے ہیں یا جو ظاہر کرتے ہیں وہ یہ یہودیوں کی کچھ باتیں آج ہم نے پڑھی سورہ بقرہ کے 9ویں رکوع میں اللہ تعالیٰ نے جو ان کی باتیں ہمیں بتائیں اور اس میں ہمارے لیے جو سبق ہے وہ یہی ہے آیت نمبر 74 ہمارے لیے بہت اہم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ثم قست قلوبکم من بعد ذالک فہی کالحجارہ پھر ان کے دل سخت ہو گئے اس کے بعد گویا کہ وہ پتھر ہوں تو دل کی سختی سے بچنے کی ہمیں کوشش کرنی ہے اور دل کی نرمی پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر زیادہ کرنا چاہیے درود شریف زیادہ پڑھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پہ عمل کرنے کی کوشش پوری کرنی چاہیے کہ کوئی ایسا کام نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہو ایسے کاموں سے بچنا چاہیے ہمیں اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں توفیق دے وما علینا الا البلاغ اللہ حافظ